बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। यकीन रखता हूँ परवरदिगार ने आपको और आपके अहले खाना को अपने घरों में महफूज रखा होगा। लेकिन अफ़गानिस्तान में इस वक्त जिस पहर में आपसे बात कर रहा हूँ, मंगल के रोज़ 3 अगस्त को, नहीं, बेशतर घर महफूज नहीं है और एक नया सिलसिला शुरू हो चुका है इल्ज़ाम तराशी का। मीडिया का ये कोई वॉर टैक्टिक्स हैं जो यूज़ कर रहे हैं ना सिर्फ अफ़गान फोर्सेस बल्कि तालिबान फोर्सेस। एक दूसरे पर इल्ज़ामात का नया सिलसिला शुरू हो चुका है। एक दूसरे की कामयाबियों और नाकामियों को निशाना बनाया जा रहा है। और ऐसे मौके पर जब अशरफ गनी ने कल अपने खिताब में ये कहा था कि 6 महीने रिकॉर्ड हैं, 6 महीने तक किसी किस्म की कोई जंग बंदी नहीं होगी, 6 महीने तक तालिबान से किसी किस्म की कोई गुफ्तगू नहीं होगी, दुनिया की तमाम ताकतें अपनी कोशिश को एक तरफ रख लें, अब 6 महीने तक अफ़गान फोर्सेस लड़ेंगी तालिबान के साथ और फिर इस पोजीशन पर पहुंचेंगी कि तालिबान को किसी टेबल के ऊपर गुफ्तगू के लिए, अमन मुआहदे के लिए कायल किया जा सके। ऐसे मौके पर जब अशरफ गनी ने ये जो लीड करता है, कमांडर इन चीफ है अफ़गानिस्तान का, जब उसने ये कह दिया कि अब बाकायदा 6 महीने अफ़गानिस्तान की अवाम सुकून का सांस नहीं देखेंगे, उसने ये कह दिया कि तालिबान से कोई भी अब डिप्लोमेसी नहीं होनी, कोई भी गुफ्तगू नहीं होनी, उस मौके पर लड़ाई की शिद्दत में इतना इजाफा हो गया ना, अलमान हलफीज़। कुछ मनाजिर जब मैं आपके साथ शेयर करूंगा ना इस वीडियो के अंदर, आपको जो अपनी आप देखी मैं बताऊंगा ना, अब यकीन जाने मेरे रोंगटे खड़े हो गए, दिल घबरा गया कि ये क्या हो रहा है। और अशरफ गनी की उस स्टेटमेंट पे आपको पता है, अमेरिकन एम्बेसी ने और यूरोपियन काउंसिलेट ने, उन सब ने, यूरोपीय यूनियन ने, उन सब ने इंडोर्स किया अशरफ गनी को कि आपका ये जो फैसला है 6 महीने तक बात ना करने का, तालिबान से जंग लड़ने का और 6 महीने बाद तालिबान को टेबल पे लाने का, इसको हम इंडोर्स करता है। तो नुकसान किसका होगा? अफगान अवाम का। क्या अमेरिका का कुछ जाएगा? वो तो समेट के चला गया। यूरोपीय यूनियन का कुछ जाएगा? वो तो समेट के वहां चला गया। और इल्ज़ाम ऐसे कि मैं आपको बयान नहीं कर सकता। और इसी वीडियो के अंदर मैं शेयर करूंगा, तालिबान ने 20 साल बाद एक अहम तरीन कामयाबी हासिल की है। 20 साल बाद उनका एक बहुत बड़ा ख्वाब था और वो कामयाबी क्या है इसी वीडियो के अंदर मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। मैं आपको कुछ दीगर चीज़ें अगर आपको बताऊं तो उसमें सबसे पहले अफ़गान फोर्सेस ने जो शेयर की इन्फॉर्मेशन वो मैं आपको बताता हूं। अफ़गान फोर्सेस कहते हैं कि पिछले 12 घंटों के अंदर अफ़गान फोर्सेस कहते हैं कि 455 तालिबान हमने जहाँ भाग किए हैं लड़ाई के दौरान, मुसल्ला लड़ाई के दौरान, जिसमें नंगरहार, पक्तिया, बलख, लुगार, कंधार, हिरात और जाज़जान, बलख, समंगान, हेलमंद, थक्कर और कुंदूज शामिल है। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ये कह रही है। अच्छा, मैं इस बात पे तसल्ली कर लेता हूँ। साथ साथ वो ये कह रहे हैं कि हिरात के अंदर फुटेज है, अल्लाह अकबर के नारे सुबह के वक्त, रात के वक्त बुलंद आवाज़ में चल रहे थे और उनका ये कहना था कि अफ़गान फोर्सेस को रिसीव करने के लिए हिरात की अवाम सड़कों पर निकल आई और अल्लाह अकबर कह रही है। मैं इल्ज़ाम तराशी की बात कर रहा हूँ, ये जंग की टैक्टिक्स की बात कर रहा हूँ। तो तालिबान इस मौके पर ये कह रहे हैं कि नहीं, तालिबान के हिरात के अंदर दाखिल होने के बाद हिरात की जो अवाम है तालिबान को अल्लाह अकबर और अल्लाह अकबर के नारों के साथ वेलकम कर रही है। इस किस्म के इल्ज़ाम एक दूसरे के ऊपर चल रहे हैं, लेकिन कुछ हकीकतें हैं जिसको डिनाई नहीं किया जा सकता, उसको नहीं झुटलाया जा सकता। उन हकीकतों की बुनियाद पर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ और आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। लश्करगाह से मुतल्लिक ये है जी, अफ़गान नेशनल डिफेंस फोर्स के 60 फौजियों ने सरेंडर किए। PD2 में ये सरेंडर हुआ। अच्छा, PD1 लश्करगाह सिटी में इस वक्त अटैक जारी है और जिस वक्त मैं आपसे सुबह को वक्त इस वक्त बात कर रहा हूँ, इस वक्त जंग चल रही है उधर। और जो ज़राए हैं वो मैं आपको कंफर्म करता हूँ, पर जो कर रहा हूँ मैं वन न्यूज़ अफ़गान कर रहा हूँ और इसके अलावा हिंदुस्तान टाइम आपके साथ कर रहा हूँ और साथ साथ अफ़गानिस्तान के वो ज़राए कर रहा हूँ जो हमारे वो 2 सहाफ़ी हज़रात हैं जो इस वक्त उधर से रिपोर्ट कर रहे हैं। उनके मुताबिक PD1 लश्करगाह सिटी में इस वक्त हमला हुआ है और साथ साथ बगलान में लड़ाई हो रही है। ये आपको मैंने बताना था। इन अपडेट्स के दौरान मैंने आपको बताना था कि रात को एडवाइज़र टू प्रोविंशियल काउंसिल है नंगरहार के ज़ियाउल हक अमर खेल, उनको नामालूम शख्स ने, अफ़गान जो इदारे हैं वो ये कह रहे हैं कि नामालूम शख्स ने उसको गोली मारी है, जाम भाग किया है। लेकिन तालिबान ज़राए कह रहे हैं कि नहीं, इस शख्स पर इल्ज़ाम था ज़ियाउल हक अमर खेल पे कि ये अफ़गान अवाम को तालिबान के ख़िलाफ़ उकसाता था, इकट्ठा करता था, असलहा देता था कि तालिबान के साथ लड़ो। ये इसका गुनाह था जिसकी बिना पर इसको हलाक किया गया है।
یہ اس ویڈیو میں نے آپ کو بتائی. ایک اور اہم چیز میں نے بتانی تھی آپ کو کہ شال بفن ہرات سٹی مین چیک پوائنٹ ہے. شال بفن اس پہ طالبان نے قبضہ کر لیا اور ابھی اس کی فوٹیج انہوں نے جاری کی ہے. اور ہرات پہ سے متعلق اب تک کی جو اطلاعات ہے طالبان ذرائع کے مطابق کہ پورے ہرات پر طالبان کا قبضہ ہے. طالبان اندر موجود ہیں ایک ایک علاقے میں. چاہے اس کے یہ نہیں کہ افغان فورسز وہاں سے ریٹریٹ کر گئیں, کچھ علاقوں سے ریٹریٹ کی ہیں لیکن وہاں لڑائی اس وقت ہو رہی ہے. یہ چیز لشکر گاہ سے متعلق جو میں نے آپ کو اہم ترین چیز بتانی تھی جس کی بنا پر مجھے بہت تکلیف ہوئی, میں نے کہا میں آپ کے ساتھ وہ شیئر کروں. اللہ نہ کرے کہ یہ خبر میں آپ کے ساتھ کبھی شیئر کرتا لیکن مجھے کرنی پڑنی ہے. افغان ایئر فورس نے ایئر سٹرائک کی ہے اور ایئر سٹرائک کے مناظر یہ ہیں کہ معصوم بچوں اور عورتوں کی جا بجا لاشیں گھر کے کمپاؤنڈ کے اندر پڑی ہوئی فوٹیج ذبیح اللہ مجاہد اور طالبان کے دیگر جو ادھر جنگجو ہیں انہوں نے شیئر کیے ہیں. طالبان ترجمان کہتے ہیں الزام سے ہٹ کر یہ جنگی جرائم ہیں اور یہ جو اٹیک ہیں یہ گولیوں کے نہیں ہیں, یہ آسمان سے گرتے ہوئے بمبوں کے ہیں جو افغان عوام کی جانیں لے رہے ہیں. چاہے اس کے کہ ان کے گمان میں یہ ہوگا کہ نیچے طالبان ہیں, چاہے اس کے کہ ان کے گمان میں یہ انٹیلیجنس رپورٹ کیا ہوگی, لیکن اصل حقیقت ان تصویروں کی, ان عورتوں اور بچوں کی, معصوم بچے, معصوم 5 6 7 سال کے بچوں کی لاشیں جا بجا بکھری پڑی ہیں گھروں کے کمپاؤنڈ کے اندر. وہ اس سلسلے میں کہتے ہیں کہ اب کیا کریں, طالبان انہی گھروں میں چھپے ہوئے ہیں. تو کیا یہ حل ہے؟ تو کیا یہ حل ہے؟ یہ تھے وہ جنگی جرائم جس کی بنا اس کو کوئی نہیں جھٹلا سکتا. میں خود کہہ رہا ہوں کہ ایئر سٹرائک ہے افغانستان کی جو ان معصوم بچے اور فیملی ممبرز کو مار رہی ہے. ٹھیک ہے, طالبان نے اس فوٹیج کو شیئر کیا اور ساتھ ساتھ آپ کو میں نے یہ بھی بتانا تھا کہ جس کی خواہش تھی طالبان کو بہت بڑی اور اس طالبان نے وہ خواہش پوری کی. اس خواہش سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ جس طرح افغان سیکیورٹی فورس کی جو اسپیشل فورس ہے اس کے تازہ دم دستے پچھلے 48 گھنٹوں میں لشکر گاہ, ہلمند, کندھار کے اندر داخل ہوئے تھے نا, تو جس وقت میں آپ سے بات کروں ہرات میں طالبان کے تازہ دم دستے داخل ہوئے ہیں اور طالبان ترجمان نے ان دستوں کی فوٹیج جاری کی ہے, وہ میں نے خود دیکھی ہے. اس کے مطابق موٹر سائیکلوں پہ ہیں, بڑے بڑی لینڈ کروزرز کے اندر ہیں, ٹوئن کیب ڈالوں کے اندر ہیں اور سب پر طالبان کے جھنڈے اور طالبان کے جنگی ترانے جو اس مقامی زبان کے اندر ہیں اس کے ساتھ وہ اندر داخل ہو رہے ہیں ایک نئے جذبے کے ساتھ. تو اتنا میں بتا دوں نئی فریش کمک طالبان کو بھی ملی ہے جس طرح افغان فورسز کو ملی ہے. ٹھیک ہے, اس لیے یہ لگ رہا ہے کہ یہ معاملہ جلدی ختم ہونے والا نہیں ہے. طالبان مین صوبائی دارالحکومتوں کے اندر اب قبضہ کر رہے ہیں اور داخل ہو رہے ہیں اور یہاں گھمسان کر رہے ہیں. سوال میرے اندر ہے ابھی بھی کہ اشرف غنی نے کس بنا پر کہہ دیا کہ 6 ماہ تک طالبان سے لڑیں گے؟ یہ بتائیں آپ, یہ ایک سوال ہے. ٹھیک ہے, آخری خبر جس کی بنا پر طالبان جو کہتے ہیں کہ ہماری بہت بڑی خواہش پوری ہوئی, لشکر گاہ کا 20 سال بعد وہ کہتے ہیں ہماری کامیابی ملی ہے. شریعہ ریڈیو کا انہوں نے آغاز کیا. کہاں؟ سرکاری ریڈیو اسٹیشن پر قبضہ کیا انہوں نے. شریعہ ریڈیو اسٹیشن کا آغاز کیا 105.2 95 FM. یہ انہوں نے بتائی ہے فریکوینسی, اور باقاعدہ شریعہ ریڈیو کہتے ہیں 20 سال پہلے یہاں چلتا تھا اور 20 سال بعد اس کا دوبارہ آغاز کیا ہے. اور سرکاری ریڈیو اسٹیشن پر قبضہ کرتے ہوئے انہوں نے پہلا خطاب کس کا کیا ہے؟ ٹرانسمیشن کے ساتھ. اس اسٹوڈیو کی فوٹیجز میں نے خود دیکھی ہیں جہاں بیٹھ کے طالبان اب خطاب کر رہے ہیں. کس سے ڈائریکٹ خطاب کیا؟ پہلا چیریٹیبل آرگنائزیشن سے جو سماجی کاموں میں مصروف ہے, دنیا بھر کی آرگنائزیشن, انٹرنیشنل ریڈ کراس, ڈاکٹرز وداؤٹ بارڈرز, سول سرونٹس, پبلک ہیلتھ, سکولز اور یونیورسٹیز, اور تسلی دی ہے شہریوں کو کہ آپ ہماری حفاظت میں ہیں, آپ نے گھبرانا نہیں ہے. ہم نے وعدہ کیا ہے دوحہ کے اندر یونائٹڈ نیشن کی باڈی کے ساتھ, ایک سینئر ڈائریکٹر کے ساتھ, کہ اب آپ کی کسی املاک کے اوپر کوئی کسی قسم کا کوئی حملہ نہیں ہوگا. تو یہ وہ ایک اہم ترین کامیابی صبح کے اس پہر جب میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ سرکاری ریڈیو اسٹیشن پہ قبضہ کر کے طالبان ہر جگہ پر اب اپنا میسج پہنچا رہے ہیں. اب تک کے لیے بس یہی تھی. اگر ویڈیو اچھی لگی تو اس کو شیئر کریں, چینل سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن دبا دیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.